अस्सलाम वालेकुम, मैं जमील फारूकी हूँ। आप मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आज जून 2025 की 3 तारीख है, मंगल का दिन है। जिस वक्त वीडियो रिकॉर्ड हो रही है पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक दोपहर के 4 बज चुके हैं। मेरी अंडरस्टैंडिंग में, मेरी नज़र में अब तक की 3-4 टॉप स्टोरीज हैं जो आपके साथ शेयर करना चाहूँगा। सबसे पहली और बड़ी खबर अडियाला से, जिसके मकीन यानी 25 करोड़ अवाम के मुर्शिद यानी कप्तान यानी कैदी नंबर 804 यानी इमरान खान के नाम पर वोट लेने वालों ने वो वाली कार्रवाई डाल दी है जिसको सुनने के बाद आप बेख्तियार कह उठेंगे, अरे बेगैरतो, अरे बेशर्मो, ये क्या कर डाला। 2005-6-7 के अंदर लॉयर्स मूवमेंट जब डेवलप हुई तो उस वक्त के बड़े बड़े वकला ने अपने आप को बिकने से बचाया, तो सिस्टम बिकने पर मजबूर ना हो सका और सिस्टम के आगे जो अदलिया थी उसने अपने होने का लोहा मनवाया। गो के उस वक्त के बेनिफिशियरी मियां नवाज शरीफ साहब ही थे सिचुएशन के। लेकिन अभी जो कुछ हुआ है उसकी अगर डिटेल्स मैं आपके सामने रखने लग जाऊं, आप कानों को हाथ लगाएंगे कि यार ये क्या कर डाला। यानी वोट किसके नाम पर लिए हैं, कार्रवाई किसके नाम की डाल रहे हो, तफसीलात मैंने शेयर करनी है। इसके अलावा किसानों के ऊपर लगने वाले मुमकिन जो टैक्सेस हैं उन्होंने उनको मजीद रोने चीखने चिल्लाने पर मजबूर कर दिया है। क्या अब किसान एग्रीकल्चर सेक्टर से कहीं और परवाज कर लेगा, ज़मीनें बेच बाच देगा, या कुछ और मामला रहेगा? इसकी डिटेल तफसीलात वो मैं शेयर करूंगा। फिर हुक्मरानों को आईना दिखा दिया है मौलाना तारिक जमील साहब ने। हाल ही में उनका एक बयान वो मैंने सुना कि हुक्मरानों से, वो जो समझते हैं कि हम हाकिम मुतलकुल अन्नान हैं नऊज़ुबिल्लाह, और अपने आप को समझते हैं कि हम ऑल इन ऑल हैं, हमसे कोई सवाल नहीं होगा। तो जब सवाल होगा तो किस नौइयत का सवाल होगा, इस वाली बात के ऊपर से पर्दा उठाया है मौलाना तारिक जमील साहब ने। उसकी डिटेल्स, कुछ वायरल ट्वीट्स, वायरल बयानात, और अभी इस वक्त अडियाला के अंदर एक अहम केस की समाअत जारी है लेकिन बहनों को नहीं जाने दिया गया। उसकी तफसीलात भी शेयर करूंगा, इसलिए गुजारिश है वीडियो शुरू से आखिर तक देखिएगा। एक और गुजारिश, अगर आपने चैनल नहीं किया अभी तक सब्सक्राइब जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बेल आइकन घंटी अपने अंगूठे उंगली साथ रखकर डंडे से दबा सकते हैं। इस तरह व्हाट्सएप चैनल का लिंक हर वीडियो डिस्क्रिप्शन के अंदर मौजूद है, जाकर उसको क्लिक करके ज्वाइन कर लेंगे। आपका हमारा राब्ता बेहतरीन तरीके से हो सकता है। वो कुछ दोस्तों ने मेरे पिछले ब्लॉग के नीचे कॉमेंट कर रखा था कि जमील भाई आप कूकते हैं ना, ये आपको कूकना अच्छा नहीं लगता। भाई मैं नहीं कूक रहा, ये कूकना कहते हैं आवाज निकालना, ऊ करना, ये मैं नहीं। यह आपके फॉर्म 47 के वज़ीर आज़म का हुक्म है। जब तक आपके अंदर जान में जान है आप कूकते रहिए। आप कूकते रहेंगे, इसी को तो एहतजाज का नाम दे सकते हैं, ऊ करके। अब आपने करना है अपने हिसाब से। एक साहब ने नीचे कमेंट किया हुआ था, मैंने कहा लिख दूं, उन्होंने डिफरेंट नाम दिया इसको, कूकना। चलें जी, टॉप स्टोरी ऑफ द डे, बिल्ली थैले से बाहर हो गई। वैसे तो इस वक्त अडियाला के अंदर एक समाअत चल रही है, उसका अहवाल बाद में रखूंगा। इमरान खान और तहरीक इंसाफ के नाम पर इस्लामाबाद हाई कोर्ट बार एसोसिएशन ने और उसके सदूर ने, उसके वकला ने वोट लिए, पोजीशंस गेन की। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के बार के सदर वाजिद गिलानी ने 27वीं आईनी तरमीम की हिमायत कर दी है। यानी वो 26वीं आईनी तरमीम जिसने अदलिया को डेंट पहुंचाया और बिलखसूस खान साहब की कॉज, वोट, सपोर्ट, इस सब को डेंट पहुंचाया। उन्हीं वोटों के ऊपर इस्लामाबाद हाई कोर्ट बार एसोसिएशन के सदर मुंतखब होने वाली शख्सियत ने मुमकिन 27वीं आईनी तरमीम की हिमायत का ऐलान कर दिया, तो सारे ठोको ताली। ठीक है, ये उस वक्त होता है जब आपकी मरकजी क़यादत के अंदर इत्तफाक और इत्तेहाद नाम की चीज़ बाकी ना बचे। आगे सुनिए, 27वीं तरमीम की हिमायत का ऐलान करते हैं, जजेस की रोटेशन करने का भी मुतालबा करते हैं। 26वीं तरमीम के बाद अब 27वीं तरमीम आ रही है। मौजूदा हुकूमत आइन के अंदर मजीद तरमीम करना चाहती है। मैं ये समझता हूँ जो तरमीम लाई जा रही है उनके हवाले से हम बिल्कुल उसके साथ हैं। जिस तरीके से 3 जजेस मुख्तलिफ सूबों से इस्लामाबाद लाए गए, इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस की रोटेशन होनी चाहिए। इस्लामाबाद हाई कोर्ट जजेस को भी दूसरे सूबों में जाना चाहिए। सदर हाई कोर्ट बार का सिविल और सेशन जजेस की भी रोटेशन का मुतालबा, और इस्लामाबाद के तमाम सिविल जजेस से लेकर डिस्ट्रिक्ट जज तक हैं, इनको भी पूरे पाकिस्तान के अंदर रोटेट करना चाहिए। हाई कोर्ट बार के सदर, ये किसे कहते हैं, पैसा बोलता है, फंड्स बोलते हैं। हाल ही में मैंने ही स्टोरी दी थी आपको कि किस तरह से छोटी बड़ी बार्स के सदूर के और उनके जो अराकीन हैं उनके अंदर चेक्स की तकसीम, बंदर बांट जारी है। तो ये वाला काम है। इस काम ने जो रही सही रमक थी ना निज़ाम अदल और इंसाफ और कानून से, वो इंसाफ मिलने की रमक वो छीन ली है, ख़त्म कर दी है। दैट इज़ सो डिसअपॉइंटिंग। लेकिन इसका तमाम तर जो क्रेडिट है वो आप पीटीआई की मरकजी क़यादत को जो दें, जो बाहर बैठी है, जिसको ये समझ नहीं आ रही कि आपको कैसे चलना है, आपका लाहे अमल या प्रोसेस क्या होना चाहिए किसी भी मूव का, या आपको कहाँ एंगेज करना चाहिए। ये समझते हैं सबके इनका लेजिटिमेट राइट है। एक एक करके लोग आपसे
آپ سے الگ ہوتے جا رہے ہیں. تو آپ سے کوئی سوال نہ کرے, کوئی کرے تو وہ پاگل کا بچہ کہلاتا ہے, کوئی سوال نہ کرے تو کہتے ہیں یہ مینج ہو گیا. تو بھائی خدا کا واسطہ, نہ آپ نے صحافیوں کے ساتھ تعلقات استوار کیے, نہ آپ نے وکیلوں کے ساتھ کیے, نہ آپ نے کسی کیشیبل چیز کو کیش کرنے کی کوشش کی. جو بھی ایونٹ تھا جو اس حکومت کو کہتے ہیں نا کہ تختہ دار پر لٹکا سکتا تھا, آپ نے وہ کچھ نہیں کیا. آپ گھروں میں بیٹھ کے سکون کر رہے ہیں, چل کر رہے ہیں, یا پھر اپنے عہدے انجوائے کر رہے ہیں. ایسے نہیں ہوتا بھائی. اس بات کا کریڈٹ آپ کو باقی دونوں تینوں جماعتوں کے عہدے داران کو دینا پڑے گا کہ ان کو پتہ ہے کہ انہوں نے مینج کیسے کرنا ہے. چلیں آپ مینج کو ایک غلط لفظ سمجھتے ہوں گے, آپ تعلقات تو استوار کر سکتے ہو نا بھائی. یہ والا کام تو کر سکتے ہو. یہ خان کو کرنا آتا تھا, ایک میسج کرتے تھے اور جو صحافی ان کا مخالف بھی ہوتا ہے ان کے ساتھ کھڑا ہوتا تھا. آپ جو آپ کے ساتھ کھڑے 2.5 سال سے بے روزگار بیٹھے, ہم نے پلٹ کر پوچھا بھی نہیں. شرم سے ڈوب مرنے والی بات ہے. میں اتنا کہنا چاہوں گا, شرم سے ڈوب مرو. تو یہ پھر یہی کریں گے پھر وکیل بھی اور باقی لوگ بھی. آگے چلتے ہیں جی. صدام خان ترین کا میں ایک سٹیٹمنٹ پڑھ رہا تھا, یہ ان کا کوٹ ان کوٹ ڈسکلیمر کے ساتھ سٹیٹمنٹ ہے. وہ کہتے ہیں افسوس میرا ڈیتھ وارنٹ جاری کر دیا گیا, وہ بھی داعش کے کھاتے میں ڈالا جائے گا. اگر مجھے کچھ ہوا یا میری فیملی کو کچھ ہوا تو زمیندار مقتدر ہلکے ہوں گے. جب 2024 کو میرے اوپر دھماکہ کیا گیا, اس پر مذمتی پریس ریلیز وائٹ ہاؤس سے جاری کی گئی اور الزام داعش پر ڈالا گیا. یہ صدام خان ترین صاحب کا ایک ٹویٹ ہے جو میں نے کوٹ ان کوٹ ایز اٹ از پڑھ کر سنا دیا. اچھا, چیئرمین کسان اتحاد وہ یہ فرماتے ہیں حکومت جو مزید جی ایس ٹی لگانے جا رہی ہے, اگر یہ لگ گیا تو خدا دی قسمیں ہر جگہ زراعت کے جنازے اور کلخانیاں پڑھائی جائیں گی, زراعت دفن ہو جائے گی. آلریڈی دفن ہے, سر بریدہ لاش ہے, وہ کہیں پر بھی یہ چپکا دیں گے اور کیا. اچھا جی, ابھی لیٹسٹ میں آپ کو بتا دیتا ہوں, علیمہ خان کزن قاسم خان وکیل نعیم پنجھوتا کو اڈیالہ جیل کے اندر جانے نہیں دیا گیا. توشہ خانہ 2 کیس کی سماعت میں جانے کی اجازت نہیں ملی. نورین نیازی عظمیٰ خان کو سماعت میں جانے کی اجازت مل گئی. بیرسٹر غور خان کو بھی سماعت میں جانے کی اجازت مل گئی ہے. عمران خان صاحب کو ایک نیا ٹائٹل دے دیا گیا جی. ابھی تھوڑی دیر پہلے میں بیرسٹر غور کی گفتگو سن رہا تھا, انہوں نے کہا کہ عمران خان تحریک انصاف کے اب پیٹرن ان چیف ہوں گے. پاکستان تحریک انصاف کے ملک گیر احتجاج کا معاملہ ہے اور پی ٹی آئی میں ایک اہم عہدہ تفویض کر دیا گیا. عمران خان کو پیٹرن ان چیف مقرر کر دیا گیا. یہ بیرسٹر غور صاحب کا سٹیٹمنٹ ہے. عمران خان کو کسی عہدے کی ویسے ضرورت نہیں ہے, میں آپ کو صحیح بتاؤں. جس عہدے پہ وہ ہے نا, عمران عوام کے دلوں کے تخت کے بادشاہ کو کسی عہدے کی ضرورت ہے یا آپ کو عہدوں کی ضرورت ہوگی؟ خان کو کسی عہدے کی ضرورت نہیں ہے, میں آپ کو بتا, وہ اس سے بہت اوپر جا چکے ہیں اب. مولانا طارق جمیل صاحب کا میں سٹیٹمنٹ پڑھ رہا تھا, یہ آنکھیں کھولنے کے لیے کافی ہے, تمام انسانوں کی آنکھیں کھولنے کے لیے کافی ہے. ذرا سنیے گا. آلریڈی ان کو بڑا ڈینٹ پہنچا ہے ان کی آڈیوز لیک کر کے, معاملے مختلف کر کے. وہ کہتے ہیں قیامت کے دن حکمرانوں اور ججوں کے ہاتھ بندھے ہوں گے. اللہ پوچھے گا تجھے جو حکمران بنایا تھا تم نے کیا کیا میرے بندوں کے ساتھ. اللہ قاضی سے پوچھے گا بتا کتنے عدل کتنے ظلم کے فیصلے کیے. اگر قاضی ظلم کے فیصلے کرتا مر گیا تو انہی بندے ہاتھوں کے ساتھ جہنم کی آگ میں چلا جائے گا. یہ کوڈ آف کنڈکٹ ہے. لائف کی کوڈ آف کنڈکٹ ہے ایک بک, اس بک کا نام ہے قرآن پاک. اور یہ جو علماء کرام ہیں جو واقعتاً حق کے ساتھ کھڑے ہوئے, وہ جو بات بتاتے ہیں اس کو سمجھنے دلوں پہ اثر رکھتی ہے. اب آپ سوچئے کہ یہ سوالات ہوں گے, یہ ریمائنڈ کرواتی ہیں چیزیں کہ جس کے پاس اختیار تھا اس سے سوال ہوگا. جو اپنے آپ کو حاکم مطلق العنان نعوذ باللہ سمجھ بیٹھتے ہیں, ان کو سوچنا چاہیے کہ وہ ذات صرف اللہ کی ذات ہے جس کے پاس تمام اختیار ہے, اور تکبر بھی صرف اللہ کی ذات ہے. آگے جی, اڈیالہ جیل میں توشہ خانہ 2 کیس کی سماعت 11 جون تک ملتوی کر دی گئی ہے. عمران خان اور بشرا بیوی کو عدالت کے کمرے میں پیش کیا گیا. لیٹسٹ آ رہی ہے, یہ آپ کے ساتھ شیئر کر رہا تھا. قومی اسمبلی اور سینٹ کا اجلاس بجٹ اجلاس 10 جون کو طلب کر لیا گیا. صدر نے دونوں ایوانوں کے اجلاس 10 جون بروز منگل طلب کیے. اچھا جی, کچھ وائرل بیانات اس ڈسکلیمر کے ساتھ, اگر آپ کو میری بات بھی لگتی تو معذرت, جاب لگتی انتہائی معذرت, اور جاب لگتی سانو کی کیسے کر لیتے یار. یہ انصار عباسی صاحب کہتے ہیں اگر تحریک انصاف کے ووٹر سپورٹرز کوئی مشکل برداشت نہیں کرنا چاہتے تو دوسروں کو برا بھلا کہنے کی بجائے اپنے گریبانوں میں جھانکیں. دوسروں کو گالیاں دینے اور تانے دینے سے بہتر ہے کہ تحریک انصاف کے رہنما اور ووٹر سپورٹر اپنا چہرہ آئینے میں دیکھیں. یہی والی بات آپ کسی اور کو بھی کہہ دیں کہ اگر آپ کو سارے بندے ہی برے لگتے ہیں تو اپنا چہرہ آئینے میں دیکھیں. عباسی صاحب کسی دن آپ خود یہ بھی کام کر لینا, میرا خیال یہ ہے. کچھ اور مزید وائرل بیانات شامل کرتا ہوں. جیسے ندیم افضل چاند صاحب فرماتے ہیں میں تسلیم کرتا ہوں لوگوں نے ہمیں یعنی مسلم لیگ نون کا ساتھ دینے کی وجہ سے سمبڑیال الیکشن میں ووٹ نہیں دیا. یہ بہت بڑا ایڈمیٹنس ہے. لوگوں نے ہمیں ووٹ نہیں دیا, لوگوں نے نون لیگ کو بھی ووٹ نہیں دیا. جو نون لیگ سے سلام بھی لیتا ہے لوگ اسے ووٹ نہیں دیتے.
लोग थक चुके हैं, अक चुके हैं। ये नदीम अफजल चंद साहब कैसे कर लेते हो यार, और जिनसे मुतालिक आप ये कह रहे हो वो नहीं मानने को तैयार, तो तुम भी कैसे कर लेते हो यार। आगे चलते हैं जी। एजाज चौधरी साहब का मैं स्टेटमेंट थोड़ा सा हाफ पढ़ा, पिछले व्लॉग में मजीद आया है। वो कहते हैं अगर 26 नवंबर जैसा एहतजाज करना है तो ज़रूरी है कि मैं खुद उसे लीड करूं। मैं लोगों के बच्चों को मरने के लिए नहीं छोड़ सकता। अगर मैं खुद पहली गोली नहीं खा सकता तो फिर मुझे कोई हक नहीं कि वहां मासूम शहरियों को मरने के लिए छोड़ जाऊं। मामला मरने से भी आगे निकल चुका है जी। जो गिरफ्तार हुए हैं उनको पूछने तक कोई नहीं गया। ये समझते हैं इनका ये उमूमी और आईनी और कानूनी हक है कि लोग इनके लिए मरते रहें, नौकरियां गंवाते रहें, बेरोजगार होते रहें, बोलते रहें, फिर उठते रहें, फिर अगवा होते रहें, नंगे होते रहें, लेकिन उन्हें पीछे नहीं आना। तो ये आपने बड़ी अच्छी स्टेटमेंट दी है, उनसे भी कहें, समझें इस चीज़ को। व्लॉग से इतना ही, दुआ में याद रखिएगा। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।